Ha ha ha, for kids. Ha ha ha. प्यारे प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के फ़ज़ल से आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। तो प्यारे बच्चों, लास्ट वीडियो में हमने जो पहेली पूछी थी आपसे, वो पहेली थी वो कौन सी चीज़ है जिस पर खड़े होते ही मुसलमान कानों को हाथ लगाते हैं। तो प्यारे बच्चों, इसका जवाब था जाए नमाज। तो जिन्होंने हमें सही जवाब दिया उनके नाम हैं सामिया अहमद, तहमीना अदनान, फरवा एहसान, वजीहा मजीद, फरासत अहमद आशिर, हानिया अंजुम, अब्दुल अव्वल, अब्सार अहमद मलेशिया से और हशाम अहमद। अब हम आते हैं अपनी कहानी की तरफ। एक आदमी अपने बीवी बच्चों के साथ एक गांव में रहता है। उसके पास बहुत ज़्यादा ज़मीनें होती हैं और उनके ऊपर उसने फसलें लगाई होती हैं। रोज़ाना जिनके फसलों में वो काम करता है। एक दिन वो आदमी बीमार हो जाता है तो वो अपने बेटे को बुलाता है, वकास इधर आओ। तो जैसे ही वकास पास आता है तो वो कहता है कि आज आप चले जाओ काम करने के लिए फसलों में, लेकिन याद रखना कि वक्त पे घर आ जाना, ज़्यादा देर ना लगाना, शाम होने से पहले ही आ जाना, क्योंकि जिस रास्ते से आपने गुज़र के आना है उस पे रात को गुज़र नहीं हो सकता। तो वो कहता है कि आप फ़िक्र ही ना करें अब्बू जान, मैं जल्दी वापस आ जाऊंगा। वकास जाता है और सारा दिन लगा के ढेर सारा काम करता है, बड़ी मेहनत के साथ काम करता है कि मेरे अब्बू खुश हो जाएंगे जब मैं घर जाऊंगा। तो काम करते करते वो इतना दिल लगा के काम कर रहा होता है कि उसे ये भूल ही जाता है कि मेरे अब्बू ने बोला था कि शाम होने से पहले ही निकल आना, रास्ते में कहीं देर ना हो जाए। जब वो देखता है कि शाम हो रही है और मुझे जल्दी जल्दी घर पहुंचना चाहिए, तो वो जल्दी जल्दी वहाँ से निकल पड़ता है। लेकिन उसको रात होना शुरू हो जाती है, ज़्यादा देर हो जाती है। अंधेरा तो बहुत हो रहा था। उसको अंधेरी रात में ऐसी जगह से गुज़रना था जहाँ पे कोई और नहीं था और सिर्फ फसलें पौधे ही थे। जब वो वहाँ से गुज़रता है तो उसे बहुत ज़्यादा डर लगता है, क्योंकि वहाँ पर तो और कोई होता ही नहीं है। तो उसको बहुत ज़्यादा खौफ आने लगता है, लेकिन उस वक़्त क्या कर सकता था, सिर्फ उसको जल्दी जल्दी घर पहुँचना था। फिर वो सोचने लगता है इसीलिए तो अब्बू ने मुझे बोला था कि जल्दी आ जाना। ऐसे ही सोच में वो आहिस्ता आहिस्ता चलने लगता है, क्योंकि उसे खौफ आ रहा होता है। तो अचानक से उसके सर पे कोई चीज़ आकर बैठती है और फड़फड़ा कर दोबारा से उड़कर दरख्त की तरफ बैठ जाती है। दरख्त पर जाकर तो बहुत ज़्यादा डर जाता है, और जब वो बहुत ज़्यादा डर के इधर उधर देखता है तो उसे नज़र आता है उल्लू, कि एक उल्लू था जो उसके सर पे आकर बैठा और फटाफट से उड़ के दूसरी तरफ जा बैठा। जब उसके साथ ऐसा होता है तो वो बहुत ही ज़्यादा डर जाता है, लेकिन वो क्या कर सकता है, वो जल्दी से इधर उधर देखे बगैर दौड़ लगाना शुरू कर देता है। दौड़ते दौड़ते उसको लगता है कि दूसरी तरफ से दरख्त के पास से मुझे कोई देख रहा है। लेकिन जब वो थोड़ा सा गौर करके देखता है तो वहाँ पे तो ऊंची ऊंची झाड़ियाँ होती हैं, और उसे ये महसूस हो रहा है कि झाड़ियाँ जो हैं वो कोई इंसान है या कोई भूत हैं जो मुझे डरा रहे हैं, मुझे पकड़ने के लिए आ रहे हैं। जब वो ज़्यादा गौर करता है तो उसको ये लग रहा होता है कि ये हिल रहे हैं और ये मेरी तरफ आ रहे हैं, और फटाफट वहाँ से दौड़ लगाकर बहुत आगे चले जाता है। जब बहुत ज़्यादा आगे जाता है और आंखें बंद करके दौड़ लगाई जाता है तो उसकी एक टक्कर, ज़ोरदार टक्कर हो जाती है एक दरख्त के साथ। लेकिन उसे समझ नहीं आती, वो समझता है कि कोई भूत है जिसके साथ मेरी टक्कर हो गई है। वो जल्दी से बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो जाता है और पसीना आने लगता है और डर जाता है। जैसे ही अपने होश में आता है तो वो देखता है कि ये तो दरख्त है, और ख़ुद ही हंसने लग जाता है कि ये तो दरख्त है। लेकिन जैसे ही वहाँ से चलने लगता है तो उसे लगता है दरख्त के पीछे कोई देख रहा है मुझे, और ज़्यादा गौर करता है तो देखता है कि दरख्त के पीछे एक छोटा सा पौधा होता है जो उसे लग रहा होता है कि ये मेरी तरफ देख रहा है। फिर भागता हुआ थोड़ा सा आगे जाता है
تو اسے ایسے لگتا ہے کہ میرے پیچھے کوئی بھاگتا ہوا آ رہا ہے۔ جب وہ پیچھے مڑ کے دیکھتا ہے تو وہاں تو کچھ بھی نہیں ہوتا، لیکن ساتھ سے ادھر اور ادھر وہ دیکھتا ہے تو اسے ایسا لگتا ہے کہ کوئی چڑیلیں آ رہی ہیں، بھوت آ رہے ہیں۔ تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے، اسے بہت زیادہ آوازیں اس میں سنائی دینا شروع ہو جاتی ہیں، اور وہ بہت ہی زیادہ تیز دوڑ لگاتا ہے، اور آگے جا کر وہ نیچے گر جاتا ہے۔ جب وہ نیچے گرتا ہے تو وہاں پر بہت زیادہ پانی جمع ہوتا ہے اور وہ سارا کچرے سے بھر جاتا ہے۔ تھوڑا سا آگے جاتا ہے تو پھر سے وہ نیچے گر جاتا ہے، گیلا تو وہ پہلے ہوتا ہے، اوپر اس کے اور کچرا لگ جاتا ہے، مٹی لگ جاتی ہے، سوکھے پتے لگ جاتے ہیں، اور وہ بہت زیادہ گندا مندا سا ہو جاتا ہے۔ اللہ لا کر کے یہ سفر اس کا یوں ہی ختم ہوتا ہے۔ وہ اپنے گاؤں کی طرف جاتا ہے۔ جب اس کو نظر آتا ہے کہ سامنے گھر نظر آ رہے ہیں، میرا گاؤں شروع ہو گیا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کا شکر کرتا ہے کہ شکر الحمدللہ میری جان بچ گئی۔ پیچھے تو بہت زیادہ بھوت تھے، چڑیلیں تھیں، ان سے میری جان بچ گئی۔ جیسے ہی وہ داخل ہوتا ہے گاؤں میں کہ میں بھاگ کر اپنے گھر جاؤں، تو کچھ رستے میں کتے بھونک رہے ہوتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے گاؤں میں کوئی غیر شخص آ گیا ہے جو کوئی چور ہے، اور وہ اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔ پھر وہ ان سے بچنے کے لیے زور زور سے بھاگتا ہے، تو بہت زور سے وہ بھاگتا ہے، جلدی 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 جلدی، تو اس کا گھر آ جاتا ہے۔ وہ بہت زور زور سے گھر کے دروازے کو کھٹکانا شروع کر دیتا ہے، تو اس کے والد صاحب اٹھ کر آتے ہیں، تو وہ جیسے دروازہ کھولتے ہیں وہ ڈر جاتے ہیں کہ یہ کیا، یہ کون ہے۔ وہ اس سے پوچھتے ہیں کہ آپ کون ہو؟ وہ جلدی سے اندر گھستا ہے اور دروازے کو کنڈی لگا دیتا ہے۔ وہ پوچھتے ہیں کہ ہاں بھائی تم کون ہو؟ ہمارے گھر میں کیوں گھس آئے ہو؟ تو وہ بتاتا ہے کہ آپ نے مجھے پہچانا نہیں، میں تو آپ کا بیٹا وقاص ہوں۔ وہ زور زور سے ہنسنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس کے ابو کہتے ہیں تمہیں کیا ہوا؟ اچھے بھلے تو گھر سے گئے تھے اور اب کس حالت میں واپس آ رہے ہو؟ تو وہ ساری کہانی وہیں پر کھڑے ہو کے اپنے ابو کو بتانے لگ جاتا ہے کہ میرے ساتھ ایسا ہوتا ہے، ایسا ہوتا ہے، بھوت ہوتے ہیں، چڑیلیں ہوتی ہیں۔ تو اس کے ابو جب اس کی ساری باتیں سنتے ہیں اور وہ اور زور زور سے ہنسنا شروع کر دیتے ہیں، پھر اس کی امی، اس کے بہن بھائی سب ہنسنا شروع کر دیتے ہیں، اور وہ شرمندہ ہو کر جلدی سے واش روم کی طرف بھاگتا ہے۔ جب وہ اپنے کپڑے چینج کرتا ہے، نہاتا ہے، صاف ستھرا ہوتا ہے، واپس آتا ہے، جب بیٹھتا ہے تو پھر وہ کہتا ہے کہ میں تو اتنی مشکل سے واپس آیا ہوں گھر اور آپ صاحب مجھ پہ ہنس رہے ہیں۔ تو پھر اس کے پاپا اس کو سمجھاتے ہیں کہ بیٹا ڈر تو انسان کے اندر ہوتا ہے، جب تک انسان ڈرتا رہے گا تو اس کو کوئی بھی چیز جیسے وہ سوچے گا، جیسے اس کے دماغ میں آئے گا، ویسا اس کو نظر بھی آتا رہے گا اور وہ خوف اس کا رہے گا۔ لیکن اگر انسان چاہے تو وہ اپنا ڈر، اپنا خوف ختم کر سکتا ہے۔ تو وہ اپنے ابو کی باتیں غور سے سننا شروع ہو جاتا ہے اور سمجھنے کی کوشش کرنے لگ جاتا ہے۔ تو پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں ایک سبق تو لینا ہی ہے کہ ہمیں اپنے اندر سے ڈر نکالنا چاہیے۔ کوئی بھوت، کوئی چڑیلیں، کوئی ایسی چیزیں اس دنیا میں نہیں ہوتی، ان کی اپنی ایک الگ دنیا ہے اور وہ اس دنیا میں نہیں ہوتی۔ یہ ایک ڈر ہے جو شیطان نے ہمارے اندر بنایا ہوا ہے۔ اگر ہم چاہیں، ہمت کریں تو اس ڈر کو اپنے اندر سے ختم کر سکتے ہیں۔ پیارے بچوں، کہانی تو ہوئی ہے ختم، اب آتے ہیں ہم اپنی پہیلی کی طرف۔ ہماری آج کی پہیلی ہے اقرا عرفان کی طرف سے، جو راولپنڈی سے ہیں۔ ان کی طرف سے پہیلی ہے جو اپنے ساتھیوں سے شیئر کرنا چاہتی ہیں۔ وہ کون سی چیز ہے جو پانی میں بھی چلی جائے تو کبھی گیلی نہیں ہوتی؟ تو پیارے بچوں، جلدی جلدی ہمیں جواب دیجئے کہ آپ کا جواب کیا ہے، تاکہ ہم اپنی آئندہ آنے والی ویڈیو میں آپ کا جواب آپ کے نام کے ساتھ باقی ساتھیوں کو بتا سکیں۔ تو پیارے بچوں، اس کہانی اور اس پہیلی کے بعد ہمیں دیں اجازت۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور ہماری سٹوری کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔